अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि कफ़ा व सलामुन अला इबादिहि अल्लज़ीना इस्तफ़ा, अम्मा बाद। मोहतरम नाज़रीन किराम, आसान दर्स कुरान के अंदर 23वें पारे का 15वां रुकू है, जिसके अंदर सूरह ज़ुमर सूरह नंबर 39 की शुरू की 9 आयतें हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तंज़ीलुल किताबि मिनल्लाहिल अज़ीज़िल हकीम। ये किताब कुरान अल्लाह की तरफ से है जो सब पर गालिब, बड़ा ज़बरदस्त, बड़े दबदबे वाला, बड़ी हिकमत वाला है। इन्ना अंज़लना इलैकल किताब बिल हक़्क़ि फ़अब्दुल्लाह मुख़लिसन लहुद्दीन। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बेशक हमने ये किताब आपकी तरफ हक़ के साथ नाजिल किया है, इसलिए दीन को अल्लाह के लिए खालिस करते हुए सिर्फ उसी अल्लाह की इबादत करें। अला लिल्लाहिद्दीनुल खालिस वल्लज़ीना इत्तख़ज़ू मिन दूनिही औलिया मा नअबुदुहुम इल्ला लियुक़र्रिबूना इलल्लाहि ज़ुल्फ़ा इन्नल्लाह यहकुमु बैनहुम फ़ीमा हुम फ़ीहि यख्तलिफ़ून इन्नल्लाह ला यहदी मन हुवा काज़िबुन कफ़्फ़ार। याद रखो, खालिस दीन, खालिस बंदगी सिर्फ अल्लाह ही के लिए है। और जिन लोगों ने अल्लाह के सिवा दोस्त बनाया, वो कहते हैं हम उनकी इबादत सिर्फ इसलिए करते हैं कि ये बनावटी माबूद हमें अल्लाह से करीब कर दें। बेशक अल्लाह उनके दरमियान उन बातों का फ़ैसला करेगा जिनमें आज ये इख्तलाफ कर रहे हैं। बेशक अल्लाह झूठे और हक़ के इनकार करने वाले यानी नाशुक्रे को हिदायत नहीं देता। लौ अरादल्लाहु अन यत्तख़िज़ वलदन लस्तफ़ा मिम्मा यख़्लुक़ु मा यशाअ सुब्हानहु हुवल्लाहुल वाहिदुल क़हार। अगर अल्लाह अपने लिए किसी को बेटा बनाना चाहता तो अपनी मखलूक यानी पैदा की हुई चीज़ों में से जिसे चाहता चुन लेता, लेकिन वो तो सब ऐब से पाक है। वो तो अल्लाह है, वो अकेला है, सब पर गालिब है, बड़ा ज़बरदस्त, ताकत व क़ुव्वत वाला, बड़े दबदबे वाला है। खलक़स समावाति वल अर्ज़ बिल हक़्क़ युकव्विरुल लैला अलन नहारी व युकव्विरुन नहारा अलल लैल व सख़्ख़र अश-शम्स वल क़मर कुल्लुन यजरी लिअजलिन मुसम्मा अला हुवल अज़ीज़ुल गफ़्फ़ार। उसी अल्लाह ने आसमानों और ज़मीन को हक़ के साथ पैदा किया है, वही रात को दिन पर और दिन को रात पर लपेट देता है, और उसी ने सूरज और चाँद को काम पर लगा रखा है। हर एक मुक़र्ररा वक्त तक के लिए रवां दवां हैं यानी चल रहे हैं। सुन लो, वही अल्लाह सब पर गालिब, बड़ा ज़बरदस्त, बड़े दबदबे वाला, बहुत बड़ा माफ़ करने वाला है। खलक़कुम मिन नफ्सिन वाहिदा सुम्मा जअल मिनहा ज़ौजहा वअनज़ल लकुम मिनल अनामि थमानियत अज़वाज यख़्लुक़ुकुम फ़ी बुतूनि उम्महातिकुम ख़ल्क़न मिन बअदि ख़ल्क़िन फ़ी ज़ुलुमातिन सलास ज़ालिकुमुल्लाहु रब्बुकुम लहुल मुल्क ला इलाहा इल्ला हु फ़अन्ना तुसरफ़ून। उसी अल्लाह ने तुमको एक जान यानी आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम से पैदा किया है, फिर उसने उसका जोड़ा यानी हव्वा अलैहिमा अस्सलाम को पैदा किया, और उसी अल्लाह ने तुम्हारे लिए चौपाए जानवरों में से 8 जोड़े ऊँट, गाय, भेड़ और बकरियों में से पैदा किया है। वही अल्लाह तुम्हें तुम्हारी माओं के पेटों में उसी तरह पैदा करता है कि 3 अंधेरियों के दरमियान तुम बनावट के एक मरहले से दूसरे मरहले से गुजरते हो। वही अल्लाह तुम्हारा रब है। सारी बादशाही उसी अल्लाह की है, उसके अलावा कोई हकीकी और सच्चा माबूद नहीं है। फिर तुम हक़ से किधर फिरे चले जाते हो। इन तकफुरु फ़इन्नल्लाह गनियुन अन्कुम वला यरज़ा लिइबादिहिल कुफ्र व इन तशकुरु यरज़हु लकुम वला तज़रु वाज़िरतुन विज़रा उख़रा सुम्मा इला रब्बिकुम मर्जिअकुम फ़युनब्बिउकुम बिमा कुंतुम तामलून इन्नहु अलीमुम बिज़ातिस सुदूर। ऐ लोगो, अगर तुम कुफ्र करोगे, नाशुक्री करोगे, तो अल्लाह तुमसे बेनियाज़ है, और वो अपने बंदों के लिए कुफ्र पसंद नहीं करता, नाशुक्री पसंद नहीं करता। और अगर तुम शुक्र अदा करोगे तो वो तुम्हारी तरफ से उसे पसंद करेगा, और क़यामत के दिन कोई बोझ उठाने वाला किसी दूसरे का बोझ नहीं उठाएगा। फिर तुम सबको अपने रब के पास ही लौट कर जाना है। उस वक्त वो तुम्हें बताएगा जो कुछ तुम किया करते थे। बेशक वही अल्लाह सीनों में छुपी हुई बातों को खूब अच्छी तरह जानता है। वइज़ा मस्सल इंसान ज़ुर्रुन दआ रब्बहु मुनीबन इलैहि सुम्मा इज़ा ख़व्वलहु निअमतन मिन्हु नसिया मा कान यदउ इलैहि मिन क़ब्ल वजअल लिल्लाहि अंदादन लियुज़िल्ल अन सबीलिहि क़ुल तमत्ता बिकुफ़्रिका क़लीला इन्नका मिन अस्हाबिन नार। और जब इंसान को कोई तकलीफ़ पहुँचती है तो वो अपने रब को उसी से लौ लगाकर पुकारने लगता है। फिर जब वो इंसान को अपनी तरफ से मेहरबानी करते कोई नेमत देता है तो वो उस तकलीफ़ को भूल जाता है जिसे दूर करने के लिए वो अल्लाह को पुकारता था, और अल्लाह के लिए शरीक पार्टनर बनाता है ताकि दूसरे लोगों को भी अल्लाह के रास्ते से गुमराह कर दे। ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप ऐसे नाशुक्र आदमी से कह दीजिए, तू अपने कुफ्र, अपनी नाशुक्री से थोड़ा फ़ायदा उठा ले, बेशक तू जहन्नमी लोगों में से है। अम्मन हुवा क़ानितुन आना अल-लैल साजिदन व क़ाइमन यहज़रुल आखिरह व यरजू रहमत रब्बी क़ुल हल यस्तविल लज़ीना यअलमून वल्लज़ीना ला यअलमून इन्नमा यतज़क्करु उलुल अलबाब। क्या ऐसा शख्स अच्छा है या वो जो रात के वक्त सजदा करके और खड़े होकर अल्लाह की इबादत करता है, आखिरत से डरता है और अपने रब की रहमत की उम्मीद रखता है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह दीजिए, क्या जानने वाले और ना जानने वाले दोनों बराबर हो सकते हैं? बेशक अकल वाले ही नसीहत कबूल करते हैं। नाज़रीन किराम, आसान दर्स कुरान के अंदर 23वें पारे का 15वां रुकू है, जिसके अंदर सूरह ज़ुमर सूरह नंबर 39 की शुरू की 9 आयतें हैं। सूरह ज़ुमर 39 नुज़ूल के एतबार से 59। ज़ुमर के माना गिरोह दर गिरोह। इसका जिक्र आयत नंबर 71 में है। सूरह ज़ुमर, इसके अंदर 75 आयतें हैं और 8 रुकू हैं। सूरह ज़ुमर का खुलासा, सूरह ज़ुमर के शुरू में कुरान करीम के बारे में है
اس کے بعد کفار کے بارے میں ہے، وہ کہتے ہیں ہم معبودوں کو اس لیے پوچھتے ہیں تاکہ وہ ہم کو اللہ سے قریب کر دیں۔ اس کے بعد آسمان و زمین کی پیدائش کا ذکر ہے، پھر اس کے بعد انسان کی پیدائش کا ذکر ہے، اس کے بعد 8 قسم کے جانوروں کا ذکر ہے، اس کے بعد انسان کے بارے میں کہ تکلیف میں اللہ کو یاد کرتا ہے، اس کے بعد اللہ کو بھول جاتا ہے، اس کے بعد علم والے کی اہمیت ہے، اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے چند نصیحتیں کی گئی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دیجئے میں تو مسلمان ہوں، اس کے بعد قرآن اور اسلام کا ذکر ہے، اس کے بعد نیک لوگوں کا ذکر ہے، پھر اس کے بعد یہ ذکر ہے کہ اکثر لوگ نہیں جانتے، اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کہ آپ بھی دنیا سے چلے گئے، اس کے بعد 24واں پارہ شروع ہوتا ہے، اس کے شروع میں یہ ہے سب سے بڑا ظالم وہ ہے جو اللہ تعالیٰ پر جھوٹ باندھے اور سچی بات کو جھٹلائے، اس کے بعد یہ ہے کہ اللہ اپنے بندے کے لیے اکیلے کافی ہے، اس کے بعد غیر اللہ کی حقیقت بیان کی گئی ہے کہ وہ فائدے اور نقصان کے مالک نہیں ہے، اس کے بعد ہے کہ نیند بھی ایک موت کی طرح ہے، اس کے بعد یہ ہے کہ اللہ جس کے لیے چاہتا ہے روزی کو کھول دیتا ہے، جس کے لیے چاہتا ہے تنگ کر دیتا ہے، اس کے بعد یہ ہے کہ اللہ کی رحمت سے مایوس ہونے کی ضرورت نہیں ہے، اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا جا رہا ہے اگر آپ بھی شرک کریں گے تو آپ کے اعمال برباد ہو جائیں گے، اس کے بعد سور پھونکا جائے گا اس کا ذکر ہے، اس کے بعد جہنمی لوگوں کے گروہ کا ذکر ہے، اس کے بعد جنتی لوگوں کے گروہ کا ذکر ہے، اس کے بعد اخیر میں ہے کہ سب تعریف اللہ رب العالمین کے لیے جو جہان کا پالنے والا ہے۔ آیت نمبر 2 پر غور کیجئے، سورہ زمر سورہ نمبر 39 میں انا انزلنا الیک الکتاب بالحق، بے شک ہم نے اس کتاب کو آپ کی طرف حق کے ساتھ نازل کیا ہے، یعنی اس میں توحید ہے، رسالت ہے، احکام ہے، فرائض ہے، تمام باتیں اس میں حق ہے، جنت ہے، جہنم ہے، ہر چیز کا جو ذکر کیا گیا سب چیزیں حق ہے۔ فعبد اللہ مخلص اللہ الدین، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ ہی کی عبادت کریں اور دین کو اسی کے لیے خالص کریں، تو دین کے معنی ہے عبادت اور اطاعت، اخلاص کا مطلب ہے صرف اللہ کو خوش کرنے کے لیے کرنا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر کرنا ہے۔ تمام اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے، بخاری شریف کی پہلی حدیث ہے، صحیح بخاری کتاب بدل الوحی حدیث نمبر 1، انما الاعمال بالنیات وانما لکل امرئ ما نوى، اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے اور ہر ایک کے لیے وہی ہے جو اس نے نیت کی ہے۔ اس کے بعد یہ ہے کہ وہ لوگ غیر اللہ کو جو پکار رہے ہیں کیوں پکارتے تھے، ما نعبدهم الا ليقربونا الى الله زلفى، تاکہ یہ غیر اللہ جو ہے ہم جس کو پوج رہے ہیں اللہ سے ہم کو قریب کر دیں، تو اللہ نے کہا کہ نہیں، اللہ اکیلا ہے، وہی زبردست ہے۔ اس کے بعد لوگوں نے اللہ کے لیے بیٹیاں بنا لی، اللہ نے کہا کہ نہیں، اگر اللہ چاہتا تو بیٹے چنتا یا چاہتا تو اپنے بندے میں سے جس کو چاہتا چن لیتا، لیکن اللہ کی ذات پاک ہے، سبحانہ، اس کی ذات پاک ہے، وہ اکیلا ہے، زبردست ہے۔ پھر اس کے بعد آسمانوں زمین کے نظام کا ذکر ہے، دن کو اللہ تعالیٰ کیسے ختم کر دیتا ہے، رات لے آتا ہے اس کا ذکر ہے، رات کو دن پر اور دن کو رات پر لپیٹ دیتا ہے۔ رات کو دن پر لپیٹ دینے کا مطلب یہ کہ اللہ تعالیٰ دن کو رات سے ڈھانپ دیتا ہے یہاں تک کہ اس کی روشنی ختم ہو جاتی ہے، دن کو رات پر لپیٹ دیتا ہے یعنی دن چلا آتا ہے، رات چلی جاتی ہے اور تاریکی ختم ہو جاتی ہے اور روشنی آ جاتی ہے، یہ سب نظام اکیلے اللہ چلا رہا ہے۔ اس کے بعد یہ ذکر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ کہا کہ ہم نے جانوروں میں سے 8 قسم کے جانور پیدا کیے ہیں، اتارے ہیں، یعنی آسمان سے اس کے لیے ہم بارش نازل کرتے ہیں، پھر پودے اگتے ہیں جس سے جانور لوگ تربیت پاتے ہیں اور کھاتے پیتے ہیں، تو ان لوگوں کا ذکر ہے جس کا ذکر ہے 8 قسم کے جانوروں کا، بھیڑ، بکری، اونٹ، گائے، میل فیمیل دونوں ملا کر، سورہ نام سورہ نمبر 6 آیت نمبر 143 144 میں ہے۔ اس کے بعد یہ ہے کہ اللہ کفر کو ناپسند کرتا ہے اور اللہ تعالیٰ شکر کو پسند کرتا ہے، وَلَا يَرْضَىٰ لِعِبَادِهِ الْكُفْرَ، اللہ اپنے بندے کے لیے کفر پر راضی نہیں ہے، اللہ پسند نہیں کرتا کہ بندے جو ہے وہ کفر کریں، توحید کو چھوڑ دیں، شرک پہ چلے آئیں، ایک اللہ کو نہ مانیں، یہ آیت نمبر 7 میں ہے۔ تو اللہ کیسے لوگوں کو جہنم میں داخل کرنا چاہتا ہے، وہ تو چاہتا ہے کہ سب لوگ جنت میں داخل ہو جائے۔ پھر اس کے بعد یہ بیان کیا گیا آیت نمبر 8 اور 9 میں، کافر اور مشرک ایسے ہیں کہ اللہ کی نعمت جب ملتی ہے تو وہ اللہ تعالیٰ کو بھول جاتے ہیں اور اس کے بعد دوسروں کو یاد کرنے لگتے ہیں، مصیبت میں تو اللہ کو یاد کیا، اب جب نعمتیں مل گئی تو اللہ کو بھول گئے۔ آیت نمبر 9 میں کہا گیا قُلْ هَلْ يَسْتَوِي الَّذِينَ يَعْلَمُونَ وَالَّذِينَ لَا يَعْلَمُونَ إِنَّمَا يَتَذَكَّرُ أُولُو الْأَلْبَابِ، کیا جاننے والے اور نہ جاننے والے دونوں برابر ہیں؟ نہیں، دونوں برابر نہیں ہیں۔ تو یہاں عالم کی فضیلت ہے ایک جاہل کے اوپر، اور عقل مند لوگ ہی نصیحت حاصل کرتے ہیں، تو جاننے والے اس کی بات اہم ہے، فرما بردار کی بات اہم ہے، جو نہیں جاننے والے ہیں ان کو چاہیے کہ وہ جانیں۔ تو ناظرین کرام، آج کے درس میں بس اتنا ہی۔ اللہ سے دعا ہے اللہ تعالی ہم لوگ قرآن کریم کو پڑھنے، پڑھانے، سمجھنے، سمجھانے، عمل کرنے اور لوگوں تک پہنچانے کی توفیق دے، آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔